अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार आज 25 जनवरी है और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जहलम में तशरीफ ला रहे हैं और लगभग आज रात 12-1 बजे उनका ख़त्म बुखारी का प्रोग्राम मुकम्मल होगा। तो इसी मौके पर आखिरकार फाइनली इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से कल रात को बाकायदा एक वीडियो बनाकर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को जहलम एकेडमी में दावत दी। इंजीनियर साहब ने फरमाया कि कल 26 जनवरी संडे के दिन जहलम एकेडमी में पब्लिक सेशन होना है और इसी पब्लिक सेशन के दौरान अगर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जहलम एकेडमी में आना चाहें तो वो आ सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इंजीनियर साहब ने बाकायदा अपनी जहलम एकेडमी के अमीर के जरिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के लिए तहाइफ भी पहुंचाए। और अगर कल मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जहलम एकेडमी में मुलाकात करने के बाद इंजीनियर साहब से इल्मी डिबेट भी करना चाहते हैं तो उसके लिए इंजीनियर साहब ने बाकायदा पैटर्न भी बताया। मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ उनकी ये वीडियो जरूर देखें। तो अली आबिद भाई ने उन्हें फोन किया, मुफ्ती साहब ने खुद फोन उठाया। ये मैं एक्सक्लूसिव खबर दे रहा हूं अपने प्लेटफॉर्म से और ये बात है बुध वाले दिन की। मुफ्ती साहब से उन्होंने पूछा कि मुफ्ती साहब आप मुनाजरे के लिए जेलम जा रहे हैं? तो मुफ्ती साहब ने कहा मैं तो खत्म बुखारी और दस्तार बंदी के लिए जेलम जा रहा हूं। ये कह के मुफ्ती साहब ने फोन अपना बंद कर दिया। यानी मुफ्ती साहब ने इसके जवाब में ये नहीं कहा कि हाँ मैं मुनाजरे के लिए जा रहा हूं, बल्कि कहा मैं तो अपने प्रोग्राम में जा रहा हूं। लिहाजा जहां तक हमारा इस हवाले से हुस्न ज़न है वो ये है कि मुफ्ती साहब इस किस्म की किसी साजिश का हिस्सा नहीं है। ये जो मुबैना रैप है ये इन्होंने खुद फेम हासिल करने के लिए मुफ्ती साहब की तरफ इस तरह का झूठ बांधा है। लेकिन मुफ्ती साहब की जिम्मेदारी थी, क्योंकि हमने मुफ्ती साहब को ये वीडियो भेज दी थी अली आबिद भाई के थ्रू। अभी तक उन्होंने इसका रद्द नहीं किया। इसकी वजह से मुफ्ती साहब भी इस पूरे प्रोग्राम का चाहते ना चाहते हुए हिस्सा बन गए। उनका काम था कि वो रद्द करते, चूंकि उन्होंने रद्द नहीं किया लिहाजा हम यही समझेंगे कि जो उनके मुबैना रैप कह रहे हैं कि वो दस्तार बंदी के लिए प्लस खत्म बुखारी के लिए और प्लस इंजीनियर साहब से इल्मी डिस्कशन करने के लिए आ रहे हैं। गुफ्तगू का फॉर्मेट भी मैं बयान कर देता हूं। ज़ाहिर ये कोई मुनाजरा नहीं है, आप इसे मुजादला या कोई इल्मी डिबेट कह सकते हैं या डिस्कशन कह सकते हैं एक फ्रेंडली माहौल में। मैं आज देखें आर्जी के तौर पर नीचे बैठा हूं, मैंने ये कुर्सी खाली छोड़ी है, मुफ्ती साहब ऊपर बैठे, मैं नीचे बैठूंगा और 10 मिनट में मुफ्ती साहब मेरे अकायद और नजरियात जिनकी वजह से मैं खुदा न खास्ता अगर काफिर हूं या गुमराह हूं वो हाईलाइट करें। अगले 10 मिनट में मैं उसका जवाब दूंगा और क्लैरिफाई कर दूंगा कि मेरे ये अकायद और नजरियात हैं, ये मुझ पे ब्लेम है और अगर ये आप जो बात कर रहे हैं इसका मैं हामी हूं तो उसके पीछे ये दलाइल है। मेरे लिए 10 मिनट काफी होंगे इंशाल्लाह। इसके बाद फिर 10 मिनट में मैं अकीदत तौहीद, खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गुस्ताखाना इबारतों के हवाले से बरेलवी देवबंदी अहले हदीस के बिलखुसूस जो नजरियात हैं और अहले तशय्युअ के बिलउमूम, वो 10 मिनट मेरे लिए काफी है, मैं वो रख दूंगा। और फिर उससे अगले 10 मिनट में मुफ्ती साहब ने उसके ऊपर रिस्पॉन्स करना है। मुफ्ती साहब ने उसका जवाब नहीं देना, उसके ऊपर फतवा देना है। फिर इंशाल्लाह पब्लिक फैसला करेगी। ये टोटल 40 मिनट की गेम है, 20 मिनट मुफ्ती साहब के हैं और 20 मिनट मेरे हैं। अगर इसको कोई बढ़ाना चाहता है वो जरूर बढ़ाए, मेरे लिए तो कोई मुश्किल नहीं है। मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह इतने कम वक्त में अपना मुकदमा रख लूंगा और हमारे स्टूडेंट के सामने हमारी वीडियोस मौजूद है, मुफ्ती साहब भी देखते हैं, इनको भी पता है कि ये मामला कितना मजबूत है। तो ये उसका फॉर्मेट होगा, 40 मिनट के अंदर फैसला हो जाएगा इंशाल्लाह। मुफ्ती साहब खुद बात करना चाहे तब भी ठीक है, ऑनलाइन आना चाहे तब भी ठीक है, और अगर वीडियो में किसी को रैप नामजद करें लेकिन उन्हीं अल्फाज के साथ कि इसकी जीत मेरी जीत, मेरी जीत मेरे फिरके की जीत, इसकी हार मेरी हार और मेरी हार मेरे फिरके की हार है, बल्कि तीनों फिरकों की, अहले सुन्नत के बरेलवी देवबंदी अहले हदीस, चले शिया को बीच में शामिल कर दें, अगरचे वो शायद इनको ऑन ना करें, लेकिन तीनों बड़े फिरके तो इन्हें मुफ्ती आजम पाकिस्तान मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट अपडेट ये है कि रिसेंटली मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कल जुमे के बयान के दौरान लोगों को ये वसीयत की कि उनकी वफात के बाद कोई हंगामा क्रिएट ना करे, बल्कि उस वक्त जितने लोग वहाँ पर मौजूद हों वो फौरी तौर पर तजहीज़ व तकफीन करके मुसलमानों के आम कब्रिस्तान में उन्हें भी दफना दें। ऐसे मैंने अपने बारे में भी वसीयत की हुई है, भाई मेरी मौत की इत्तला मिले, अल्लाह करे कि अल्लाह उम्र में बरकत दे, दीन की खिदमत ले ले, बहरहाल मरना सबने, तो जैसे ही मिले फौरी तौर पे कब्र कफन दफन, समझ रहे हो जितने लोग अवेलेबल हों उस वक्त जनाजा पढ़ाओ और कोई तस्वीरें डालने की इजाजत नहीं है, दफन करो, दुआ करो, पतली गली से निकलो बस। उसके बाद हमने कहा भाई साहब कोई नया वाक़या नहीं होगा, सब दुनिया में आते हैं और सब दुनिया से जाते हैं, और किसी एक शख्स के जाने से ये नहीं होता हाय दीन का काम अब कौन करेगा, हम कौन सा बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, सब उलमा कर रहे हैं, तो अल्लाह जब तक दीन को रखेगा उलमा पैदा होते रहेंगे। तो बस दफन हो गया, खलास। मुफ्ती तारिक मसूद साहब थे, 4 शादियों पे अच्छी बातें किया करते थे, हाय हाय हाय, उनकी ज़िंदगी में कर लेते तो मोटिवेशन मिल जाती। बस ये रोना धोना 2-4 दिन रो, उसके बाद दुआ की ज़रूरत है भाई। इसलिए मैंने तो वसीयत की हुई है कि बिल्कुल तमीज़ से, हल्का फुल्का, और दफन कब्रिस्तान में करो। ये जो आजकल एक नई चीज़ बड़ी भी है, कोई बड़े बुजुर्ग मरता है तो ये वाले इहाते में दफन होंगे, नहीं भाई, ये भी सारे मुसलमान हैं जो कब्रिस्तानों में है ना, अलग से प्रोटोकॉल नहीं चाहिए। यही हमें मुसलमानों में ही अपने जैसे गुनाहगारों में दफन कर देना, अलग से किसी वीआईपी कब्रिस्तान में दफन करने की जरूरत नहीं है कि ये इहाता है यहाँ पे हजरत जी, यहाँ हजरत जी क्यों है, हजरत जी हैं तो जहाँ सब मुसलमान जा रहे हैं वहीं जाए ना हजरत जी भी, इनको वहाँ जाते हुए कोई शर्म क्यों आ रही है ना।
اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مفتی صاحب کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرمائے۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں لائیو سیشن کے دوران انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب کا نام لے کر ان کا ذکر کیا گیا کہ انہوں نے تو المحند کے عقائد کا دفاع کیا نہیں، لیکن الٹے آپ پر بہت سے الزامات لگائے ہیں۔ تو اسی پر انجینئر صاحب نے یہ فرمایا کہ دیوبند کی آنے والی نسلیں بھی اپنے بزرگوں کے گستاخانہ عقائد کا دفاع نہیں کر سکتی۔ الواجدی صاحب ہے کوئی حافظ اللہ، پتہ نہیں آپ نے سنا بھی ہے کہ نہیں، جن کو آپ نے 5 دن سے آپ نے 5 سوال کیے تھے، دیوبند کے ہیں کوئی؟ اچھا تو انہوں نے کوئی جواب دیا ہے 5 عقیدوں کے؟ بھائی جواب نہیں دیا انہوں نے، آپ کے اوپر صرف بلیم پہ بلیم کیا انہوں نے۔ ٹھیک ہے، تو بس یہی تو ہم کہتے تھے، یہ ہماری کرامت قیامت تک ہے۔ دیوبند کی آنے والی نسلیں بھی کبھی اپنے بزرگوں کے کالے کرتوتوں کا دفاع نہیں کر سکتی، ہمیں پتہ ہے اس بات کا، اور اس کی برکت سے الحمدللہ دیوبندی عوام نے حق قبول کیا ہے۔ دیوبند وہ فرقہ تھا جس کے بارے میں پبلک میں مشہور تھا، دیوبند دماغ بند۔ اللہ کا شکر ہے یہ مت بھی میں نے توڑ دیا ہے۔ دیوبند اس حوالے سے بالکل بانچ تھا کہ وہ عقل سے آری لوگ تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے ہماری دعوت حق کی برکت سے ہزاروں دیوبندیوں نے اپنے دین تصوف کو چھوڑ کر رسول اللہ کا دین اختیار کیا، الحمدللہ یہ مت بھی ٹوٹ گئی ہے۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں مفتی صاحب نے انجینئر صاحب کے منی گاڈ کے کنسپٹ پر شرک کا فتویٰ لگایا تھا، تو آخرکار اسی حوالے سے انجینئر صاحب نے ابھی حال ہی میں پوڈ کاسٹ کے دوران اس کا جواب دیا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ان کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ گاڈ کا ترجمہ ہی تو الہ بنتا ہے، اس میں آپ دعوت کو نقصان ہوا ہے میرے بھائی، رک جائیں، دعوت کو کوئی نقصان نہیں ہوتا الحمدللہ۔ ہم جو بات کر رہے ہیں اگر دعوت کو نقصان ہو رہا ہے تو دیوبندیوں کے مفتی سعید نے کیوں کہا ہے کہ جنت میں ہر میں تو غلط کہا، غلط نہیں، ہماری کفر ہے اور ان کی غلط ہے، نکلو جا کے بتاؤ۔ نہیں کوئی کفر نہیں، میرے اس طرح نہیں کفر ہوتا آج تک۔ اگر یہ اتنا بڑا کفر ہے نا تو یہ تو بریلویوں کے ہاتھ بڑی اچھی چیز لگی ہے، جاؤ مفتی منیب کو فتوا دے اس کے اوپر کفر کا، مفتی تقی عثمانی فتوا دے کفر کا، نہیں دے رہے نا بڑے لوگ۔ یہ چھوٹے لوگ صرف ویلاگ بناتے ہیں اپنا دل خوش کرنے کے لیے، پتہ ان کو یہ کوئی شریک ریت نہیں ہے۔ ناؤ خدا، میں بار بار ورڈ کر رہا ہوں، اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے ناؤ خدا، کشتی کے ملاح کو کہتے ہیں ناؤ اور خدا۔ تو کشتی کا ملاح الہ ہوتا ہے، خدا کا مطلب الہ نہیں ہے، خدا کا مطلب ہے نظام چلانے والا، یہ کلیئر کریں۔ الہ عربی کا لفظ ہے، خدا فارسی کا لفظ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ایکویلنٹ اگر کوئی آپ نے ورڈ یوز کرنا ہے تو معبود استعمال کریں، جس کی عبادت کی جائے۔ خدا کا مطلب معبود نہیں ہے، خدا کا مطلب ہے نظام چلانے والا، جس طرح رب کا مطلب آپ نے کیا کہا، پالنے والا۔ تو میں نے مان لیا نا، میں نے یوسف اسلام پہ شرک کا فتویٰ نہیں لگایا نا، قرآن پہ شرک کا فتویٰ لگایا۔ اسی طریقے سے نو خدا کہنے سے وہ معبود نہیں بنے گا، وہ نظام چلانے والا ہوگا۔ جنت میں مفتی سعید صاحب نے جو فرمایا کہ ہر ایک کی چھوٹی چھوٹی خدائیاں ہوں گی جس میں اس کا حکم چلے گا، بالکل ٹھیک کہا، یہی کانسیپٹ ہے۔ اور اس سے بڑی بات فتوح الغیب جو عبد القادر جیلانی کی کتاب ہے، انہوں نے تو لکھا ہے کہ دنیا میں اللہ کے نیک بندے کو کن فیکون کی کوالٹی حاصل ہو جاتی ہے، اور ابن تیمیہ نے اس کی شرح لکھی ہوئی ہے۔ نہ ابن تیمیہ کو خیال آیا کہ کن فیکون تو اللہ کی کوالٹی ہے، نہ عبد القادر جیلانی کو خیال آیا، اور یہ کتاب ان کی ہے جو اتھینٹک ہے۔ غنیت الطالبین میں تو 2 رائے ہیں نا بریلویوں کے ہاں، فتوح الغیب میں رائے کوئی نہیں ہے، اہل حدیث بھی مانتے ہیں ان کی کتاب ہے اور بریلوی بھی۔ عبد القادر جیلانی تو دنیا میں منی گاڈ بنائے بیٹھا ہوا ہے، تو یہ کیا کہتے ہیں، حالانکہ فراڈ ہے، دنیا میں کن فیکون انسان کو نہیں ملے گا، کن فیکون ملے گا آخرت میں، نظام چلائے گا وہ اپنی جنت کے اندر، خالق اور مخلوق کا فرق رہے گا۔ اس کے لیے میں نے ٹرم ڈیوائز کی تھی منی گاڈ، اور اس کی میں نے تعویل بیان کی۔ نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ اب تمام بھائیوں کو پتا ہوگا کہ کچھ علماء کرام نے جاوید احمد غامدی صاحب پر ناسبیت کا فتویٰ لگایا تھا، تو اسی حوالے سے ابھی حال ہی میں ایک سیشن کے دوران جاوید احمد غامدی صاحب نے اپنا جواب دیا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ان کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ تو شیعہ ہمارے شیعوں میں تاثر یہ پایا گیا ہے، یہ جاتا ہے کہ غامدی صاحب کے اوپر ناسبیت کے اثرات ہے یا ناسبی ہے، تو اس کو آپ کو کیا، آپ نے حالانکہ بہت خوبصورت اس کو بیان کیا، ٹھیک ہے، اس سے اختلاف مجھے کرنا چاہیے، لیکن یہ جو اس طرح کے ٹائٹل، تو کیا واقعی میں آپ ناسبیت، یہ وہ مرض ہے جس سے یہ امت نجات نہیں پا سکی۔ یہ اصل میں چیزوں پر غور کرنے کا فطری طریقہ کبھی اختیار ہی نہیں کرتی۔ یعنی قرآن پر غور کرنا ہے تو روایت کی روشنی میں، قرآن پر غور کرنا ہے تو فقہ کی روشنی میں، قرآن مجید کی تفسیر کرنی ہے تو فلسفے کی روشنی میں، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ اسی طریقے سے اگر تاریخی حقائق پہ گفتگو کرنی ہے تو یا اہل بیت کا حامی ہو کے کرنی ہے یا ان کا مخالف ہو کے کرنی ہے۔ میں اس سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، اور میرے نزدیک کسی چیز کو بنیاد بنا کر جب آپ غور کرتے ہیں تو آپ پہلے ہی مرحلے پر اپنی راہ کھوٹی کر بیٹھتے ہیں۔ میں تو حقائق کو دیکھوں گا، اگر ایک بات سیدنا علی کی صحیح ہے تو سر تسلیم خم، اور اگر ان کے مقابل میں کسی کی صحیح ہے تو سر تسلیم خم۔ تو اس وجہ سے میرے ہاں قرآن کا معاملہ ہو، میرے ہاں روایت کا معاملہ ہو، استدلال کی بنیاد پر طے ہونا ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ ان میں سے کس کے ساتھ کوئی میرا معاملہ ہوا ہے جس سے کسی سے دوستی ہو گئی اور کسی سے دشمنی ہو گئی ہے؟ یعنی ماضی کا قصہ، صدیاں بیت چکی ہیں، میں کیوں کسی سے بغض رکھوں گا اور کیوں کسی کی بیجا حمایت کروں گا؟ مجھے تو ایک طالب علم کی حیثیت سے یہ دیکھنا ہے کہ صحیح بات کیا ہے، اس کو سمجھنے میں انسان ہوں، مجھے غلطی لگ سکتی ہے، لیکن میرا اپروچ ہر جگہ یہی ہوگا۔ یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔